अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व यक़ूलुल लज़ीना कफ़रू लौला उन्ज़िला अलैहि आयतुम मिर रब्बिह इन्नमा अंत मुन्ज़िरुन व लिकुल्लि क़ौमिन हाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, आज हम मक्की दौर के आखिर में मुशरिकीन के मुतालबात के बारे में तफसीलात को समझेंगे। मक्की दौर के आखिर में मुशरिकीन मक्का ये समझ गए थे कि हम हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके मिशन से नहीं हटा सकते। हमने हर किस्म की सख्ती तशद्दुद करके देख लिया, ये अपने मिशन पर डटे रहे। हमने इन्हें लालच दी, ये किसी किस्म की लालच से भी मुतासिर नहीं हुए। लिहाजा अब वो चाहते थे कि हम कोई ऐसे मुतालबे करें कि जिसकी वजह से लोग इनकी हक़ानियत को शक की निगाह से देखें, और या फिर ये है कि ये हमारे साथ कोई कंप्रोमाइज़ कर लें, कोई गिव एंड टेक कर लें। एक बात जो उन्हें शैतान ने सिखाई थी, जिसका जिक्र कुरान मजीद में रिपीटेडली बार बार आया है, वो ये है कि उनका पहला मुतालबा ये था अल्लाह के रसूल से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आप हमारी फरमाइश के मुताबिक कोई मोर्जा दिखाएं अगर अब वाकई अल्लाह तबारक व तआला के रसूल हैं। अल्लाह के रसूल से जो मोर्जे उन्होंने मांगे उनकी तफसील आती है सूरह बनी इसराइल में। इरशाद बारी ताला है, उन्होंने कहा वक़ालू लन नुअमिन लका हत्ता तफजुरा लना मिनल अर्ज़ि यबूआ। उन्होंने कहा कि मोहम्मद, हम हरगिज़ तुम्हारी बात नहीं मानेंगे जब तक कि तुम हमारे लिए इस मक्के की संगलाख सरजमीन से कोई पानी का चश्मा जारी न कर दो। औ तकूना लका जन्नतुम मिन नखीलिन व इनबिन, या फिर इस मक्के की संगलाख ज़मीन में जो वादिन गैर ज़ी ज़रइन है कि जहाँ पर कोई घास का तिनका तक नहीं उगता, तुम यहाँ पर एक खजूर और अंगूर का बाग लगा दो। फ़तुफ़ज्जिरल अनहार खिलालहा तफ़जीरा, और मज़ीद ये है कि उस बाग के बीचों बीच से तुम नहरें जारी कर दो, फिर हम तुम्हारी बात मान लेंगे। औ तुस्कित अलैना किसफ़म मिनस समा, यह हमारा तीसरा मुतालबा ये है कि तुम हमारे ऊपर आसमान को टुकड़े टुकड़े करके गिरा दो, कमा ज़ामता, जैसे कि तुम दावा करते हो, जैसे तुम कहते हो कि अगर हमने तुम्हारी बात नहीं मानी तो हम पर अज़ाब आएगा, तो ऐसा करो कि हमारे ऊपर आसमान को गिरा दो टुकड़े करके। औ तातिया बिल्लाहि वल मलाइकति कबीला, ये चौथी बात यह है कि ऐसा करो कि तुम अल्लाह को और फरिश्तों को बिल्कुल हमारे सामने ले आओ, हम अपनी आंखों से अल्लाह को देखें, फरिश्तों को देखें, और उसके बाद अल्लाह हमें खुद कहे कि ये मेरे रसूल हैं और तुम इन पर ईमान ले आओ। औ यकून लका बैतुम मिन ज़ुखरुफ, या पांचवी बात यह है कि तुम्हारे लिए यहाँ पर कोई महल बन जाए जो कि सोने का हो। औ तरका फिस समा, और या छठी बात यह है कि तुम हमारे सामने चढ़कर जाओ आसमान पर। वलन नुअमिना लिरुक़िय्य का, और हम तुम्हारे आसमान पर चढ़ने को भी नहीं मानेंगे। हत्ता तुनज़्ज़िला अलैना किताबन नक़रअहु, यहाँ तक कि तुम हमारे सामने एक ऐसी किताब लेके उतरो कि जिसको हम पढ़ सकें, यानी हमारे सामने तुम आसमान से कुरान मजीद को लेकर उतरो। जवाब दिया गया कुल सुबहान रब्बी हल कुन्तु इल्ला बशर रसूला, ए नबी ने जवाब दीजिए कि पाक तो मेरा रब है, मेरा रब है जो सब कुछ कर सकता है। मैंने कब दावा किया है कि मैं ये सब कुछ कर सकता हूँ? मैं बशर हूँ, लेकिन अल्लाह ने मुझे चुन लिया है और मैं अल्लाह तबारक व तआला का रसूल हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान मजीद में आता है कि वो बार बार अल्लाह के रसूल से कहते थे कि आप हमें हमारी फरमाइश के मुताबिक मोर्चा दिखाइए। सूरह राद में ये मज़मून 2 मरतबा आया, व यक़ूलुल लज़ीना कफ़रू लौला उन्ज़िला अलैहि आयतुम मिर रब्बिह, वो कहते हैं काफिर कि क्यों नहीं इन पर इनके रब की तरफ से कोई मुर्जा उतरा। इसी तरीके पर सूरह यूनुस में भी है, व यक़ूलूना लौला उन्ज़िला अलैहि आयतुम मिर रब्बिह। सूरह अनआम में अल्लाह तबारक व तआला ने ये मज़मून ज़रा बड़ी वजाहत के साथ बयान किया, इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद ख्वाहिश थी
کہ اللہ تبارک व تعالی کوئی معجزہ دکھا دے، شاید معجزہ دیکھ کر یہ ایمان لے آئیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یہ صرف بہانہ کر رہے ہیں، ان کا ہرگز معجزے کا مطالبہ کوئی خلوص پر مبنی نہیں ہے، یہ تو صرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زج کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بار بار کہا کہ معجزے دکھا کر اگر لوگوں کو ایمان کی طرف لانا ہو تو پھر امتحان کس بات کا؟ اصل امتحان تو غیب کا ہے۔ لیکن آپ کو جو انسانیت سے محبت تھی، آپ چاہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کوئی معجزہ دکھا ہی دے، لیکن جب آپ کی یہ خواہش بہت زیادہ بڑھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حوالے سے ذرا سخت الفاظ میں متوجہ فرمایا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ، اے نبی اگر آپ پر ان کا یہ اعراض کرنا، بات نہ ماننا، ایمان نہ لانا بہت بھاری ہے، فَإِنِ اسْتَطَعْتَ، تو اگر آپ سے ہو سکے، أَن تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ، آپ ایسا کیجئے کہ زمین میں سرنگ کھود لیجئے، او سلمًا فی السماء، یا آسمان پر کوشڑی لگا لیجئے، فَتَأْتِيَهُمْ بِآیَةٍ، اور ان کے لیے کوئی معجزہ لے آئیے، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَمَعَهُمْ عَلَى الْهُدَىٰ، اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ان کو زبردستی ہدایت پر جمع کر دیتا۔ معجزے دکھا دکھا کے تو سب کو ہی مسلمان کیا جا سکتا ہے۔ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہرگز نہ ہوں جذباتی لوگوں میں سے۔ انما یستجیب الذین یسمعون، آپ کی پکار پر لبیک وہ لوگ کہیں گے جو خلوص سے آپ کی بات کو سن رہے ہیں۔ والموتى یبعثهم اللہ ثم الیہ یرجعون، اور جو یہ مردے ہیں، یہ مشرکین مکہ مردے ہیں، روحانی اعتبار سے مر چکے ہیں، حیوانی اعتبار سے یہ چل پھر رہے ہیں، چلتے پھرتے مقبرے ہیں۔ فرمایا جو مردہ ہیں اللہ تعالیٰ انہیں دوبارہ زندہ کرے گا قیامت کے دن، اور پھر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹیں گے۔ وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ عَلَيْهِ آیَةٌ مِّن رَّبِّهِ، اور وہ کہتے ہیں کہ ان پر کیوں نہیں نازل ہوتا کوئی معجزہ ہماری فرمائش کے مطابق۔ قُلْ إِنَّ اللَّهَ قَادِرٌ عَلَىٰ أَن يُنَزِّلَ آیَةً، اے نبی ان سے کہیے کہ اللہ تعالیٰ اس پر قادر ہے کہ وہ کوئی معجزہ نازل کر دے، وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن ان میں سے اکثر جانتے نہیں ہیں کہ پھر نتیجہ کیا نکلے گا۔ اس لیے کہ قوم سمود نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے معجزہ مانگا تھا، اللہ نے وہ معجزہ دکھا دیا تھا، لیکن معجزہ دے کر انہوں نے کہا یہ جادو ہے۔ اب جو قوم فرمائشی معجزہ دیکھنے کے باوجود نہ مانے تو وہ قوم پھر ہلاکت کی مستحق ہو جاتی ہے۔ اللہ نے اس قوم کو ہلاک کر دیا تھا۔ اگر مشرکین مکہ کی خواہش کے مطابق معجزہ دکھایا گیا اور انہوں نے پھر بھی نہیں مانا تو اس کے بعد یہ پھر ہلاکت کے مستحق ہو جائیں گے۔ تو ان کی خیر اسی میں ہے کہ ان کو معجزہ نہ دکھایا جائے۔ اللہ کے رسول جب باہر آتے مشرکین کے پاس اور وہ کہتے معجزہ دکھائیے، آپ نہ دکھاتے تو آپ کو وہ بہت آپ کا مذاق اڑاتے، گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم شدید مشقت سے گزر رہے تھے، اللہ کی طرف سے صاف انکار تھا کہ ہم نے معجزہ نہیں دکھانا، اور جو مشرکین تھے وہ آپ کا مذاق اڑا رہے تھے۔ بڑی اذیت کے ساتھ آپ نے یہ پورا وقت گزارا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان کے نقش قدم کی پیروی عطا فرمائے۔ ہماری خاطر انہوں نے بڑے دکھ جھیلے ہیں، بڑے دکھ جھیل کر ہم تک یہ قرآن پہنچایا ہے۔ پھر مکی دور میں مشرکین مکہ کا دوسرا مطالبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ تھا کہ ہم جب بھی آپ کے پاس آتے ہیں کوئی آپ سے گفتگو کرنے کے لیے تو ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے پاس ہمارے معاشرے کے گھٹیا لوگ ہوتے ہیں، ہمارے غلام ہوتے ہیں، ہمارے معاشرے کے فقیر لوگ ہوتے ہیں، وہ لوگ جو کہ ہمارے گھروں کے چھوٹے موٹے کام کاج کرتے ہیں، صفائی ستھرائی کرتے ہیں، ہمارے برتن دھوتے ہیں، کپڑے دھوتے ہیں، اس قسم کے لوگ آپ کے پاس ہوتے ہیں۔ آپ ان کو اپنے پاس سے ہٹائیے، آپ ان کو دور کر دیجئے، پھر ہم آپ کی بات سنیں گے اور اگر مناسب محسوس ہوئی تو مان لیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس حوالے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دو مقامات پر بڑی سختی کے ساتھ منع کیا کہ آپ نے ان مشرکین کا یہ مطالبہ ہرگز نہیں ماننا۔ سورۃ الکہف میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا کہ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ، اے نبی آپ تو اپنے آپ کو روکے رکھیے، آپ تو ان لوگوں کے ساتھ رہیے جو کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے رب کو پکارتے ہیں صبح اور شام،
युरीदून वजहा, और जो अल्लाह ताला की रज़ा के तलबगार हैं। वला तादौ ऐनाकानहुम, हरगिज़ आपकी निगाहें इनसे ना हटें। तुरीदु ज़ीनतल हयात दुनिया, वरना लोग क्या समझेंगे कि आप भी दुनिया की ज़िंदगी की ज़ेबो ज़ीनत चाहते हैं। आपके नज़दीक भी दुनिया का मालो असबाब अहम है, पैसे वालों को, मालदारों को आप ज़्यादा अहमियत देते हैं, अपने करीब उनको रखते हैं, और फुकरा को, गुरबा को आप दूर कर देते हैं। लिहाजा आप हरगिज़ इन मुशरिकीन मक्का के इस मुतालबे को ना मानिए। वला तोते मन अगफलना कल्बहू अन ज़िक्रना, और आप मत बात मानिए उनकी कि जिनके दिल को हमने अपनी याद से गाफिल कर दिया है। वत्तबा हवा, और ये वो किरदार है जो कि पैरवी कर रहा है अपनी ख्वाहिशात की। मकान अमरुहु फुरता, और इसका मामला हद से बड़ा हुआ है। आप हरगिज़ इनकी बात ना मानिए। इनसे मनवाना को ज़रूरी नहीं है कि इनके मुतालबे पूरे कर कर के ही इनसे बात मनवाई जाए, बल्कि होना क्या चाहिए, वकुलिल हक़्क़ु मिन रब्बिकुम, आप कहिए कि ये हक है तुम्हारे रब की तरफ से। फमन शाअ फलयुमिन व मन शाअ फलयकफुर, जो चाहे मान ले और जो चाहे ना माने, लेकिन ये देख लेना नतीजा एक जैसा नहीं निकलेगा। इन्ना आतदना लिस्वालिमीना नारन अहाता बिहिम सुरादिकुहा, जो हक को नहीं मानेंगे, जो जालिम हैं, हमने उनके लिए फिर तैयार कर रखी है आग कि जिसकी कनातें उनको घेरे हुए होंगी, यानी उस आग की बाउंड्री भी आग की होगी। और फरमाया वइन यस्तगीसु युगासु बिमाइन कलमुhl, अगर वो पानी फरियाद करेंगे तो उनकी फरियाद रसी की जाएगी पिघले हुए तांबे से, जो कि उनके चेहरों को झुलसा देगा। बेस शराब, कितना बुरा मशरूब है। वसाअत मुर्तफका, और वो बहुत ही बुरी जगह है। इसके बरक्स इन्नल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, बेशक वो लोग जो ईमान लाए और अच्छे अमल करते रहे। इन्ना ला नुज़िउ अजर मन अहसन अमला, हम हरगिज़ अच्छा अमल करने वालों के अजर को ज़ाया नहीं करेंगे। नाज़रीन, मज़ीद गुफ्तगू मुशरिकीन मक्का के मुतालबात पर होगी ब्रेक के बाद। हमारे साथ